कमसिन बच्ची से निकाह पर मुलजिम शौहर गिरफ्तार। इस्माइल ने 10 साल की बच्ची से निकाह किया और इसे हद से बेजा में रखा। निकाह जावेद इकबाल ने पढ़ाया। सितियाना पुलिस ने इस्माइल को गिरफ्तार करके बच्ची बाजियाब करा ली। दुल्हे, मौलवी और गवाहों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। पंजाब बार काउंसिल की कॉल पर डिस्ट्रिक्ट बार चिन्योट का अदालती बाइकॉट। सेक्रेटरी बार शाहिद याकूब ने कहा, वकला चेंबर्स और अदालतों में सिक्योरिटी मुहैया की जाए। गुज़िश्ता चंद रोज में मुख्तलिफ शहरों में वकला पर हमले हो चुके। सेशन जज ने मुलाकात में सिक्योरिटी फुल प्रूफ करने की यकीन दहानी कराई। जंग में खिलाफ ज़ाब्ता शहरी के घर पर छापा। साबिक एसएचओ थाना मसन इमरान पर मुकदमा दर्ज। साबिक यूसी चेयरमैन अशरफ के मुताबिक किसी भी मुकदमा में मतलूब न होने के बावजूद घर में छापा मारने गए। एसएचओ घर से लाइसेंसी असलहा, सोना और नकदी ले गए। आरपीओ का इंक्वायरी का हुक्म। जंग में साबिक सूबाई वजीर राय तैमूर भट्टी पर फायरिंग। तैमूर भट्टी महफूज रहे। मंडी मोड़ के करीब 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 नामालूम अफराद ने हमला किया। थाना कादरपुर में मुकदमा दर्ज। फैसलाबाद अलाइड हॉस्पिटल में बच्चों के लिए जदीद इलाज। इंतजामिया ने इमरजेंसी वार्ड के लिए एक डेफिब्रिलेटर और 5 कार्डियक मॉनिटर खरीद लिए। सीरियस हालत के मरीज बच्चों को फौरी जदीद तकाजों के मुताबिक इलाज की सहूलत मिल सकेगी। अलाइड हॉस्पिटल की सीनियर रजिस्ट्रार के खिलाफ डॉक्टर्स का एहतजाज। अमराज चश्म वार्ड के पीजीआर डॉक्टर्स का काम से इनकार। मुजाहिरीन ने कहा, खातून रजिस्ट्रार डॉक्टर अरीबा ने वार्ड इंचार्ज को धमकाया। ब्लैकमेलिंग का भी इल्जाम। कहते हैं सीनियर रजिस्ट्रार डॉक्टर अरीबा अपने मातहत डॉक्टर्स को ऑपरेशन थिएटर में काम नहीं करने देती। खातून डॉक्टर को फौरन तब्दील करने के लिए महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर को खत। जब से रेगुलर एसआर आई हैं तब से इन्होंने एक वतीरा बना लिया है कि पीजीज़ को तंग करना है, वार्ड राउंड पे ह्यूमिलिएट करना है, जिसके साथ इनके अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं, रवाबित नहीं हैं, उनके साथ बाइएस बिहेवियर रखना है उनके अगेंस्ट। उनकी अपनी मर्ज़ी से ओपीडी लगानी है। ऑपरेशन थिएटर में अगर कोई केसेस मार्क करने की बात आए तो जिस पीजी के साथ इनकी पोस्ट ग्रेजुएट रेजिडेंट के साथ इनकी नहीं बनती उसको केस मार्क नहीं करती। लीव एनकैशमेंट और पेंशन कवानीन पर एहतजाज। सरकारी मुलाजिम कल सिविल सेक्रेटरिएट के बाहर धरना देंगे। अगीगा रहनुमा सैयद गजनफर अब्बास, अमानुल्ला, जैगम महमूद और राना इकरार कहते हैं मुलाजमीन के हकूक के लिए भरपूर एहतजाज करेंगे। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखेंगे। फैसलाबाद में सरकारी मुलाजमीन तनख्वाहों से महरूम। महकमा बिल्डिंग्स और हाईवे के मुलाजमीन को 4 माह से तनख्वाह न मिली। मुलाजिम सरापा एहतजाज। कहा, तनख्वाह न मिली तो कल सेक्रेटरिएट के बाहर धरना देंगे। म्यूनिसिपल कमेटी जंग के रिटायर्ड मुलाजमीन को पेंशन न मिल सकी। अफसरान की यकीन दहानी के बावजूद पेंशनर्स का इजरा न हो सका। पेंशनर्स और खवातीन म्यूनिसिपल कमेटी दफ्तर के चक्कर काटने पर मजबूर। महंगाई से टेक्सटाइल सेक्टर में बहरान। मेराज फैब्रिक्स बंद हो गई। फैक्ट्री मालिक ने बताया 1980 से फैक्ट्री चला रहा था, लेकिन हालात ने फैक्ट्री बंद करने पर मजबूर कर दिया। हुकूमत से दरख्वास्त है अब भी कुछ कर ले। बाप ने इसको काम को स्टार्ट किया, उसके बाद मैं इस सन 80 से मैं ये काम कर रहा हूँ। 80 अब देख ले 43 ईयर्स मैंने काम किया। अब इतने हालात ख़राब हो गए, इसके महकमाना कार्रवाई, महकमाना नोटिस हमें मजबूर कर दिया कि एक तो दुनिया में होता है कि अगर आपका स्लो डाउन बिजनेस है तो गवर्नमेंट हेल्प करती है, आपको टैक्स में रिलीफ देती है। ये उल्टा हमारी तरफ से मल्टीप्लाई करके टैक्स वसूल करने की कोशिश कर रहे हैं। बिजली बिलों की अदम अदायगियों पर एक्शन। फैसलाबाद में 1 माह में 9 करोड़ 24 लाख की रिकवरी। मुस्तकिल नादहिंदगान से 23 करोड़ 94 लाख से ज्यादा के वाजिबात वसूल। फेस्को नादहिंदगान में घरेलू, कमर्शियल और सनती सार्फिन शामिल। फैसलाबाद में गैस चोरों की पकड़ के लिए छापे। यासिराबाद से घरेलू कनेक्शन पर होटल चलने लगे। गैस के गैर कानूनी इस्तेमाल पर 2 सारिफ पकड़े गए। टोबा में ऑयल डिपो में आतिशजदगी का मामला। महकमे सिविल डिफेंस ने बेबसी का इजहार कर दिया। ऑयल डिपो मालिकान ने चंद रोज कबल डिपो की सील तोड़ दी और गैर कानूनी तौर पर पेट्रोल डीजल की फरोख्त करता रहा।
ڈیپو مالک کے خلاف مقدمہ درج، قریبی دکانداروں کا لاکھوں مالیت کا سامان جل کر راکھ ہو گیا، حکومت سے امداد کا مطالبہ۔ فیسکو کا آن لائن سسٹم صارفین کے لیے عذاب، مقررہ تاریخوں پر بل ادا نہ کیے جا سکے، سٹی 41 کی نشاندہی پر فیسکو کا نوٹس، بلوں کی تاریخ میں 3 روز کی توسیع کر دی۔ فیسکو میں بڑے عہدوں پر بڑی ترقیاں، 14 افسران کو 19واں اسکیل دے دیا گیا۔ ترقی پانے والوں میں ڈائریکٹر HSNE زبدات الضیاء، پروجیکٹ ڈائریکٹر کنسٹرکشن فیسکو ابرار احمد خان، ڈائریکٹر PSNC محمد امیر خان، SE فرسٹ سرکل فیصل اور دیگر شامل ہیں۔ ڈاکٹر بابک محبوب ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئرز GC یونیورسٹی تعینات، ڈاکٹر ندیم سہیل سے DSA کی ذمہ داری واپس لے لی گئی۔ SSP انویسٹیگیشن فیصل آباد محمد اجمل نے چارج سنبھال لیا، پہلے ہی دن شہریوں کے مسائل سنے، SSP کا ہفتہ وار کھلی کچہری لگانے کا بھی اعلان۔ فیصل آباد میں ہومیسائیڈ اور نارکوٹکس انویسٹیگیشن یونٹ مکمل طور پر غیر فعال، پولیس میں 350 سب انسپیکٹرز موجود ہونے کے باوجود یونٹس بند، منشیات فروش گینگ پولیس کی پہنچ سے باہر ہو گئے۔ فیصل آباد کے رانا پارک سلیمی چوک کی خستہ حالی پر کسی نے توجہ نہ دی، دھول مٹی گرد اڑنا معمول، پارک میں گھاس نہ ہی بیٹھنے کے لیے کوئی بینچ، شہریوں نے آنا ہی چھوڑ دیا، مقامی افراد کا پارک کی حالت بہتر کرنے کا مطالبہ۔ 50% کالجز کے نتائج تعلیمی بورڈ سے بھی کم، ڈائریکٹر کالجز فیصل آباد ڈویژن نے انٹرمیڈیٹ کے نتائج کے مطابق سرکاری کالجز کی کارکردگی کی فہرست جاری کر دی، ڈویژن کے 48 کالجز کے نتائج ناقص قرار پائے، کالج سربراہان سے تحریری وضاحت طلب۔ محکمہ زراعت کپاس کی زائد پیداوار کے لیے متحرک، ٹوبہ میں سفید مکھی کے حملے سے بچاؤ کی ادویات مفت فراہم کی جائیں گی، محکمہ زراعت کے افسران کا اہم اجلاس، سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا۔ میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے لیگی قیادت متحرک، سابق اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی راجہ ریاض کی رہائش گاہ پر لیگی قیادت کی پریس کانفرنس، سینیٹر چودھری جعفر اقبال اور سٹی صدر نون لیگ شیخ اعجاز احمد کی چیئرمین PTI پر شدید تنقید۔ قائد نون لیگ میاں نواز شریف کے استقبال کی تیاریاں، فیصل آباد میں میاں کاشف محمود کے ڈیرے پر لیگی رہنماؤں کا اجلاس، سینئر پارٹی رہنما چودھری شیر علی سمیت وکلا برادری اور کارکنان کی شرکت، اجلاس کے شرکاء نے نواز شریف کا والہانہ استقبال کرنے کا عزم کیا۔ محکمہ بلڈنگز فیصل آباد کے زیر اہتمام چوتھی محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محکمہ ہائی ویز کے افسران اور ملازمین کی شرکت، عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے ہدیہ انعام پیش۔ فیصل آباد میں خواتین پولیس اہلکاروں کو موٹر سائیکل ڈرائیونگ سکھانے کے لیے کیمپ، 80% سے زائد خواتین اہلکاروں نے درخواست جمع کرا دی، کیمپ کے پہلے روز 20 خواتین اہلکاروں کی تربیت شروع کر دی گئی۔ وائٹ روز اسکول پریمیم کیمپس فیصل آباد کے طلبہ کا لال پور میوزیم کا دورہ، طلبہ نے اساتذہ کے ہمراہ میوزیم میں رکھے گئے نوادرات کا جائزہ لیا، طلبہ کو فیصل آباد سے متعلق تاریخی اشیاء بھی دکھائی گئیں۔ ڈاک کے عالمی دن کے حوالے سے فیصل آباد GPO میں تقریب، چیف پوسٹ ماسٹر عفت اسحاق کی خصوصی شرکت، شرکاء نے ڈاک سسٹم کی تاریخ پر روشنی ڈالی۔ سحر کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی کے سحر سپر شیف مقابلے، گورنمنٹ گرلز گریجویٹ کالج گلستان کالونی میں سحر سپر شیف مقابلوں میں طالبات کی بھرپور دلچسپی، پرنسپل ڈاکٹر عائشہ ظفر، مارکیٹنگ مینیجر سحر کوکنگ آئل محمد اویس، اساتذہ اور طالبات کی شرکت۔ اور ایجوکیشن بورڈ فیصل آباد کے زیر اہتمام انٹر کالجیٹ فٹسل چیمپئن شپ، 2 روزہ ایونٹ میں 9 ٹیموں کی شرکت، چیمپئن شپ کا اہتمام فٹسل ایسوسی ایشن کی جانب سے کیا گیا، صدر ایسوسی ایشن حافظ اظہر، سینئر وائس صدر فاروق انور بھی افتتاح میں موجود تھے۔